सच है, सब्र रहेगा नहीं जाता। उन्होंने एक वसी और कुशादा बंगला बनवाया और उसे खूबसूरत फर्नीचर से आरास्ता कर लिया। एक दिन मैंने उसी बंगले में अपनी सास और नंदों की दावत की। इतना बड़ा डबल स्टोरी बंगला और हमारे ठाट बाट देखकर उन सब की आंखें खुली की खुली रह गईं। मैं उम्दा लिबास और कीमती जेवरात पहने थी और दुनिया की हर शय मेरे पास थी। ताई और उनकी लड़कियां लंदन से आकर जब मैं अपने महल नुमा घर की सफाई करवा रही थी तो सोच रही थी कि मैं कहाँ खड़ी हूँ। तब वो दिन याद आ गया जब अपने बच्चों के साथ घर की गली में जहेज में लाए सामान पर बैठी अजनबी नजरों से ससुर के मकान को देख रही थी और आंखों से आंसू न थमते थे क्योंकि शुकेब किसी काम से गए हुए थे। उनकी वापसी का इंतजार जरूरी था। वाह मौला, तेरी शान निराली है, जब देता है छप्पड़ फाड़ कर देता है। मैं अपने रब का जितना शुक्र अदा करूं कम है। मैं भूलती वो वक्त भी नहीं जब साहब ने मुझे हकारा से ठुकरा दिया और मुझे दरबदर कर दिया था क्योंकि मैं यतीम थी। वालिद का साया सर पर न था। अब्बू की जिंदगी में दोनों बड़ी बहनों की शादियां अच्छे घरानों में हो गई थी और वो ब्याह कर इंग्लैंड चली गईं। कुछ अरसे बाद दोनों भाइयों की शादी भी हो गई। उनकी बीवियां ब्रिटिश नेशनल थीं, जिनकी वजह से वो बरतानिया में सुकूनत पजीर हो गए। हम दो बहनें और वालिदा वालिद मरहूम के घर में बाकी रह गए। हम तीनों की गमगुसार अब गुर्बत बची जो हमारे साथ रह गए। जूं तू करके कुछ अरसा हालात का मुकाबला किया, यहाँ तक कि भाई बैरून मुल्क अच्छी तरह सेटल हो गए और वो वहाँ से कुछ न कुछ रकम भिजवाने के काबिल हो गए। ताया का घर नजदीक था, उन्हें हमारे हालात का बखूबी इल्म था। ताया मदद करना भी चाहते तो उनकी बीवी ऐसा ना होने देती क्योंकि वो सुफाक दिल और सख्त मिजाज खातून थी। तभी अम्मी ने कभी उन लोगों के सामने अपने हालात का रोना नहीं रोया, ना ही किसी किस्म की मदद तलब की। ताया के 4 बेटे और 5 बेटियां थी। जब तीसरे बेटे शुकेब की शादी का सिलसिला चला तो ताई ने ऐलान कर दिया कि वो अपनी भांजी दुर्दाना से उसकी शादी करेंगी। ये सुनकर शुकेब के होश उड़ गए। उसने माँ से कहा कि मैं ननिहाल में से किसी लड़की से शादी नहीं करूंगा। आपकी भांजियां भतीजियां सब की सब तेज तरार और झगड़ालू हैं। अपनों में मेरी शादी करनी है तो चचा की बेटी गुलरख से कर दें। साहबजादे के मुंह से मेरा नाम सुना तो ताई भुंचका रह गई। वो समझी कि मेरा उनके बेटे के साथ कोई चक्कर है। ये बात क़यामत बन गई। बोली, मेरी भांजियां भतीजियां तेज तरार सही, तुम्हारे बाप की भतीजी नेक है जिसने शादी से पहले तुम्हें मुट्ठी में ले लिया है। ऐसी कोई बात नहीं है अम्मी जान, आप बुला वजह बात का बतंगड़ बना रही हैं। मैंने सिर्फ अपनी पसंद का इजहार किया है। गुलरुख बेचारी को कुछ पता नहीं है। ताई ने फैसला सुना दिया कि तेरी शादी मेरी भांजी से ही होगी। वो बेटा भी उन्हीं का था। जिद पर अड़ गया और माँ बेटे में तकरार शुरू हो गई। बिल आखिर ताया अब्बू को मुदाखलत करना पड़ी। उनका साथ मेरे तायाजाद भाइयों ने दिया कि हमारे घर में दुर्दाना नहीं बल्कि हमारी चचाजाद गुलरुख ही आएगी, वरना हम घर छोड़ जाएंगे। घर वालों की यकजा आवाज को वो ना दबा सकें। जो अल्लाह की मर्जी थी, मैं थोड़े से जहेज के साथ दुल्हन बनकर शुकेब के घर आ गई। सिवाय ताया के किसी ने मुस्कुरा कर इस्तकबाल ना किया। ताई और उनकी बेटियां मेरे आने से नाखुश थीं। उनकी तेवरियों पर बल थे क्योंकि उनकी मर्जी शामिल ना थी कि मैं उस घर की बहू बनती। उन्होंने ना ही कोई रस्म की और ना ही दिल से मुझे कबूल किया। वो बड़ी बहुओं के साथ भी अच्छा सलूक ना करती थीं, मगर मुझसे तो जैसे खुदा वास्ते का बैर था। परेशान करने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती थीं। वो खुद तावीज गंडों की महर थीं। उनके दिमाग में हम वक्त तावीज गंडे ही घूमते रहते थे। बचपन से ही बेटों के दिमाग मुट्ठी में कर लिए थे। वो उनके ऐसे ताबे थे कि उनकी डोरी जिस अंदाज में हिलाती वो वैसे ही कठपुतली की तरह हिलने लगते थे। उस दौर में जबकि बहुओं का जमाना था, कोई यकीन नहीं करेगा कि वो अपने बेटों को उनकी बीवियों के साथ खाना भी नहीं खाने देती थी। ना ही उनके सामने वो बीवियों के साथ हंसकर बात कर सकते थे। सभी घर का काम करती थी, लेकिन मेरे आने के बाद इतने बड़े कुंबे का खाना बनाने की जिम्मेदारी मुझ पर डाल दी गई थी। ऊपर से और भी काम करने को कहती थी। मतलब ये कि 1 मिनट को फारिग बैठने नहीं देती थी। हम गरीब जरूर थे लेकिन घर में ढोर ढंगर रखते थे। ना कभी फसल काटी थी, मगर ससुराल आकर ये काम भी करने पड़े। नाश्ता बनाने से पहले जानवरों के सारे काम निपटाने पड़ते थे। तराती चलाते हुए मेरे हाथ जख्मी हो जाते थे, फिर भी ताई आराम न करने देती थी। क्या बताऊं कौन सी अजियत थी जो मैंने ना सही, कौन सा कठिन काम था जो मुझसे ना लिया गया। इसके बावजूद सास नंदों के ताने सुनती। खाना भी मुझे सबके बाद और मेरी जरूरत से कम मिलता था। ये मेरी सजा थी कि उनके साहबजादे ने मुझे क्यों पसंद किया और जिद करके मुझसे शादी की। हैरत ये थी कि शुकेब ये सब खुद अपनी आंखों से देख कर भी चुप थे। एक लफ्ज मेरी हमदर्दी में बोलने की जुर्रत नहीं करते थे। कभी माँ से ये ना कहते थे कि जो ये सारा दिन कोलू की बैल की तरह काम में जुटी रहती है, उसे खाना तो कम से कम अच्छा और पूरा दो, इस पर जुल्म ना करो। ये बेचारी कोई शिकायत जुबान पर नहीं लाती। शुकेब को ना जाने क्या हो गया था कि वो अपनी माँ के सामने बिल्कुल नहीं बोलते थे। फिर वो मुझे खर्चे से तंग रखने लगे। बच्चों के लिए पैसे मांगती तो कहते मैके वालों से ले आओ, तुम्हारे भाई इंग्लैंड में हैं, कमाते हैं, कुछ रकम तुम्हें दे दिया करें, पहले ही जहेज कम दिया है। सास कहती अभी 3 मेरी लड़कियां कुंवारी बैठी हैं, उनकी शादियां करनी है, उन्हें जहेज देना है, अभी ये जिम्मेदारियां भी तो पूरी करनी है, तुम्हारे बच्चों के लिए कहाँ से लाएं। मजबूर होकर माँ के पास जाती। माँ मेरी शादीशुदा बहनों और भाइयों के पैगाम
انتظامات بھجواتی, وہ خرچہ بھجوا دیتے. جب میرے دونوں چھوٹے بھائی بھی امریکہ چلے گئے تو امی بالکل تنہا ہو گئیں, وہ بیمار رہنے لگیں تو ساس مجھے ان کے گھر جانے سے روکتی کہ گھر کا کام چھوڑ کر روز روز ماں کے گھر جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, ان کی اور بھی اولادیں ہیں, ان کا فرض بنتا ہے کہ بیمار ماں کو دیکھیں, ایک تم ہی نہیں ہو. گھر قریب ہونے کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ روز وہاں دوڑی دوڑی جاؤ. مجھے بہت دکھ ہوتا کہ اس قدر قریب ہو کر بھی میں ان کی خدمت نہیں کر سکتی. گھر کے کام کاج کا اتنا بوجھ تھا کہ اپنے ہی بچوں کو گود میں لے کر کھلا نہیں سکتی تھی. اس گھر میں آ کر گویا میری راتوں کی نیند اور دن کا چین حرام ہو گیا تھا. چھپ کر روتے بھی دیکھ لیتی تو تائی بہانے سے کوئی الزام لگا کر میرے شوہر سے پٹوا دیتی تھی. گویا چھپ کر رونا بھی جرم تھا. دراصل ان کے اندر کا یہ غصہ ختم نہ ہوتا تھا کہ شکیب نے مجھ سے شادی کیوں کی, جب کوئی احتجاج کر سکتا ہے اور نہ اپنا دفاع کر سکتا ہے اور اپنا حق بھی نہیں مانگ سکتا تو پھر بے بس انسان کے دل سے بد دعا ہی نکلتی ہے. تائی اماں اپنی بہوؤں اور مجھ سے جو سلوک کرتی تھی ہمارے دلوں سے آہ نکل جاتی تھی کہ اللہ کرے تمہاری بیٹیوں کو بھی ایسا ہی سسرال نصیب ہو, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے کہ مساعدے. انہی دنوں میری دو نندوں کی شادیاں ایک ہی گھر میں ہو گئیں. وہ چند ماہ سسرال میں گزار نہ سکیں اور طلاق لے کر آ گئیں. چھوٹی دو نندیں بھی سسرال میں اذیت بھری زندگی گزار رہی تھیں. وہ ایسے خطرناک لوگ نکلے کہ یہ اف بھی نہ کر سکتی تھیں. تائی اپنی بیٹیوں کی تکلیف دیکھ کر بلبلاتی, مگر ہم سے بدسلوکی کرنے سے پھر بھی باز نہ آتی. چاہیے تو یہ تھا کہ وہ اپنے کیے پر نادم ہوتی, مگر دماغ کا فطور اور بڑھ گیا. کہتی تم نے میرے گھر پر قبضہ کر لیا ہے. ایک دن تو ان ماں بیٹیوں نے حد ہی کر دی. میرے جہیز کا سارا سامان گلی میں رکھ دیا. کہا کہ ماں کے کسی رشتہ دار کو بلا کر یہ سب سامان اپنی والدہ کے مکان میں رکھوا دو. ہمارے گھر میں جگہ نہیں ہے کیونکہ ہماری بچیوں کے جہیز کا سامان ان کے سسرال والوں نے واپس کر دیا ہے. اسے بھی تو گھر میں کہیں رکھنا ہے. میں نے کہا کہ میرے سامان کی جگہ نہیں ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ تائی اماں نے جواب دیا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تمہاری بھی اب یہاں جگہ نہیں ہے. بہت عرصہ ہم نے تمہیں اور تمہارے بچوں کو برداشت کیا ہے. یہاں سے ماں کے گھر چلی جاؤ. اگر وہ نہ رکھیں تو میں کہاں جاؤں گی, کون سی جائے پناہ ڈھونڈوں گی؟ تب مجھے جواب ملا کہ یہ سوچنا ہمارا کام نہیں ہے. تم ماں سے کہو تمہارے باپ کا مکان تمہارے نام کر دے, اور بچے تو پہلے ہی ان کے ویل آف ہیں. انہیں اس پرانے محلے والے بسیدہ مکان کی کیا ضرورت ہے؟ بچوں کے ساتھ اپنے باپ کے گھر میں آرام سکون سے رہو. یوں بھی بیمار ماں کو تمہاری سخت ضرورت ہے. میری دو بیٹیاں اجڑ کر ماں باپ کے گھر آ گئی ہیں, انہیں بھی تو الگ کمروں کی ضرورت ہے. میں روتی ہوئی بچوں کو لے کر ماں کے گھر پہنچی. اس پر شکیب کو پہلی بار احساس ہوا کہ ان کی والدہ زیادتی کر رہی ہیں. وہ بچوں کے بغیر نہیں رہ سکتے تھے. میرے پیچھے امی کے گھر آئے. ماں کے گھر سے کپڑے تک نہ اٹھائے. جو 3 کپڑے تن پر تھے انہی میں آ گئے تھے. دوبارہ گھر نہ گئے اور دوستوں سے مدد کے طالب ہوئے. بالآخر ایک دوست کی کوشش سے انہیں وزٹ ویزا مل گیا اور وہ انگلینڈ جانے میں کامیاب ہو گئے. 3-4 ماہ وہاں رہ کر ماحول دیکھا, واپس آ کر ہوٹل مینجمنٹ کا کورس کیا اور دوبارہ ورک پرمٹ پر لندن لوٹ گئے. وہاں خوب محنت کی, دن رات کام کیا. 2 سال بعد ہمیں بلوانے میں کامیاب ہو گئے. ان دنوں ویزے آسانی سے مل جایا کرتے تھے. وہاں ہم دونوں میاں بیوی نے 3 سال صبر اور محنت سے قناعت کے ساتھ وقت گزارا اور انگلینڈ جیسے ملک میں روکھی سوکھی کھائی اور بجٹ کے اصول پر کاربند رہ کر رقم اکٹھی کی اور کچھ عرصہ دیار غیر میں گزارنے کے بعد اپنے وطن واپس آ گئے. اب ہمارے پاس اتنا سرمایہ تھا کہ شکیب کاروبار کرتے اور مکان بھی بنوا سکتے تھے. انہوں نے ایک وسیع اور کشادہ بنگلہ بنوایا اور اسے خوبصورت فرنیچر سے راستہ کر لیا. ایک دن میں نے اسی بنگلے میں اپنی ساس اور نندوں کی دعوت کی. اتنا بڑا ڈبل سٹوری بنگلہ اور ہمارے ٹھاٹ باٹ دیکھ کر ان سب کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں. میں عمدہ لباس اور قیمتی زیورات پہنے تھی اور دنیا کی ہر شے میرے پاس تھی. تائی اور ان کی لڑکیاں حیران تھیں کہ جس گل رخ کو ہم نے جوتے کی نوک پر رکھا اور خالی ہاتھ گھر سے نکالا آج کس مقام پر پہنچ گئی ہے. وہ شکیب جو کبھی ماں کا تابع دار اور بیوی کے لیے مٹی کا مادو تھا, آج اسے بیوی بچوں کا احساس اس قدر تھا کہ ان کی خاطر پردیس کی مشقتیں جھیل کر اتنا اچھا بنگلہ بنا لیا, بزنس سیٹ کر لیا, زندگی کی ساری راحتیں گل رخ کے قدموں میں ڈال دیں. یہ وقت کی بات ہے, کبھی کوئی سکھی اور کبھی کوئی دکھی. کچھ عرصے بعد تائی بیمار پڑ گئیں. دیکھتے دیکھتے بیماری ان پر ایسی غالب آئی کہ چارپائی سے لگ گئیں. بہوؤں نے ان پر توجہ دینی چھوڑ دی کہ اپنے وقت میں اس عورت نے ان کا بھی جینا حرام کر رکھا تھا. انہیں اب تائی کا ڈھایا ہوا ایک ایک ظلم یاد آتا تھا. ایک دن مجھے تایا نے بلوایا کہ گل رخ آ جاؤ, تمہاری تائی بہت اذیت میں ہے. میں فوراً ان کی عیادت کو گئی اور پھر ان کے سارے ظلم بھلا کر ساس کی خدمت میں لگ گئی. جتنے دن وہ زندہ رہیں انہیں اکیلا نہ چھوڑا. وہ وقت بھی دیکھا جب تائی اماں کی آواز بند ہو گئی تھی. وہ میرے ہاتھ چوم کر آنکھوں سے لگاتی تھیں اور زاروں قطار روتی تھیں. انہیں شاید اپنے ڈھائے ظلم یاد آتے تھے. جب وہ جان نکلنے کی اذیت میں مبتلا تھیں تب ان کی تکلیف دیکھی نہ جاتی تھی. ہماری آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. کسی عالم سے مشورہ کیا, انہوں نے انہیں دیکھا اور کہا ان کی روح نہیں نکل رہی. آپ سب لوگ ان کے سرہانے
इकट्ठे होकर सदके दिल से उन्हें माफ कर दें। मुमकिन है कभी उनसे किसी के हक में कुछ ज्यादती हो गई हो। अगर सब सदके दिल से माफ कर देंगे तो उनकी मंजिल आसान हो जाएगी। उनकी बहुओं ने मेरे अलावा कहा कि हम माफ नहीं करेंगी, इन्होंने हमें बहुत सताया है। मैंने उन्हें समझाया। फिर आखिर वो उनके कमरे में आई और कहा कि अम्मा जी, हमने आपको माफ किया, अल्लाह आपकी तकलीफ दूर करे और आपकी मुश्किल को आसान कर दे। इसके बाद वाकई अल्लाह ने करम किया, उनकी रूह जस्ते खाकी से परवाज कर गई। ताया ने मेरे सर पर हाथ रख कर कहा, बेटी मुझे माफ कर दो, मुझसे भी गफलत हुई है, तुम्हारा साथ नहीं दिया, हम सभी खामोश रहते थे, तुम्हें बेआसरा करके घर से निकाला गया तो भी मैंने तुम्हारा साथ ना दिया बल्कि चुप रहा, हालांकि तुम्हारा कोई कसूर ना था। ये मेरी सबसे बड़ी खता है। इंसान वाकई खता का पुतला है, हम सभी खताएं करते हैं। जब ताकतवर होते हैं भूल जाते हैं कि हमने कभी कमजोर भी होना है। हम पर बुढ़ापा आना है और बुढ़ापा तो कई बीमारियों की एक बीमारी होता है। नातवानी घेर लेती है, तब अगर कोई बहू बेटा बेटी संभालने पर तैयार ना हो तो आखिरी वक्त बहुत मुश्किल हो जाता है कि मुंह में कोई पानी डालने वाला भी नहीं रहता। सद शुक्र कि अल्लाह ने ताई की खिदमत का मौका दिया, तभी आज मेरा दिल पुरसुकून है। मेरे पास एक नहीं 3 मकान है, जायदाद है, बैंक बैलेंस है। मैं वो हकीर हूँ जिसे इस वजह से धुतकारा गया कि अच्छा जहेज ना ला सकी थी, अपना मकान नहीं था। आज वही मैं हूँ, ससुराल वालों की आंख का तारा हूँ। नंदे भाभी भाभी कहते नहीं थकती, जो कभी मुझे खुद भी मारा करती थी और शुकेब से भी पटवाया करती थी। सच है, सबर रहका नहीं जाता, सबर का अजर जरूर मिलता है और जब वक्त बदलता है तो बुरा नसीब भी अच्छा हो जाता है।